ये हदीस मैं फजाइल कुरान मजीद से लूट कर रहा हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम। इस जमात के साथ हशर होने का उम्मीद है। मैंने जिनके बारे में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद किए, जो शख्स मेरी उम्मत के लिए उनके दीनी अमूरों में 40 हदीसें महफूज करेगा, हक़ तआला शानहू उसको क़यामत में आलम उठाएगा और मैं उसके लिए सिफारशी और गवाह बनूंगा। गलती कहते हैं अक़लमी कहते हैं कि महफूज करना शय के मनजबत करने और ज़ाया होने से हिफाजत का नाम है। चाहे बगैर लिखे बरज़बान याद कर ले या लिख कर महफूज कर ले, अगरचे याद न हो, बस अगर कोई शख्स किताब में लिख कर दूसरी तक पहुंचा दे, वह भी हदीस की बसारत में दाखिल होगा। मुनादी कहते हैं कि मेरी उम्मत में पर महफूज कर लेने से मुराद उनकी तरफ नकल करना है, सनद के हवाले के साथ। और बाज ने कहा है कि मुसलमानों तक पहुँचाना है, अगरचे वह बरज़बान याद न हो न उनके मानी। मुनादी कहते हैं कि मेरी उम्मत पर महफूज कर लेने से मुराद उनकी तरफ नकल करना है, सनद के हवाले के साथ। और बाज ने कहा है कि मुसलमानों तक पहुंचाना है, अगरचे वह बरज़बान याद न हो न उनके मानी मालूम हो। इस तरह 40 हदीसें भी आलिम आम हैं कि सब सही हो या हुसैन या मामूली दर्जा के ज़ईफ़ जिन पर फ़जाइल में अमल जायज़ हो। अल्लाह अकबर, इस्लाम में भी क्या क्या सहूलतें हैं। और ताज्जुब की बात है कि उलमा ने भी किस कदर बारीकियां निकाली हैं। हक़ तआला शानहू कमाले इस्लाम मुझे भी नसीब फरमा दें और तुम्हें भी। और इस जगह एक ज़रूरी अमर पर मुंतबह करना भी लाबदी है। वह ये कि मैं ने अहादीस का हवाला देने में मिस्काह व तंबी अल-रदा मरकाह और अहिया अलूम की शरह और मंजरी की तरगीब पर एतमाद किया है और कसरत से उनसे लिया है, इसलिए उनके हवाला की ज़रूरत नहीं समझी। अलबत्ता उनके अलावा कहीं से लिया है तो उसका हवाला नकल कर दिया। नेज़कारी के लिए तिलावत के वक्त इसके आदाब के रियायत भी ज़रूरी है। मकसूद से कबल मुनासिब मालूम होता है कि कलाम मजीद पढ़ने के कुछ आदाब भी लिख दिए जाएं कि ऐन बेअदाब महरूम गस्त अज फजले रब अल फजले रब बेअदाब महरूम गस्त अल फजले रब। मुख्तसर तौर पर आदाब का खुलासा ये है कि कलामुल्लाह शरीफ माबूद का कलाम है। महबूब मतलब के फरमोदा अल्फाज हैं। जिन लोगों के मोहब्बत से कुछ वाबसा पड़ा है वह जानते हैं कि माशूक के ख़त की महबूब की तकरीर व तारीफ किसी दिल खोए हुए यहाँ क्या वक़्त होती है। इसके साथ जो शेख वतकी दफ्तर यफ्तगी का मामला होना चाहिए और होता है, वो कवायद वाज़ाब्ता से पालता रहे। ऐन मोहब्बत तुझको आदाब मोहब्बत जो खुद सिखा देगी। इस वक्त अगर जमाल हकीकी और इनामात गैर मतनाई तस्वुर हो तो मोहब्बत मौजजन होगी। इसके साथ ही
سلطان اگر سلاطین کا فلانا کا فرمان ہے، اس وقت تک وہ جبروت والے بادشاہ کا قانون ہے کہ جس کی ہمسری نہ کسی بڑے سے ہوئی اور نہ ہو سکتی ہے۔ جن لوگوں کو سلاطین کے دربار سے کچھ واسطہ پڑ چکا ہے، بہت تجربہ سے اور جن کو سابقہ نہیں پڑا وہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ سلطانی فرمان کے عیبت قلوب پر کیا ہو سکتی ہے۔ کلام الہی محبوب و حاکم کا کلام ہے، اس لیے دونوں آداب کا مجموعہ اس کے ساتھ برتنا ضروری ہے۔ حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کلام پاک پڑھنے کے لیے کھولا کرتے تھے تو بے ہوش ہو کر گر جاتے تھے اور زبان پر جاری ہو جاتا تھا، آجا اقلمو ربی، آجا اقلمو ربی، یہ میرے رب کا کلام ہے، یہ میرے رب کا کلام ہے۔ اور یہ ان آداب کا اجمال ہے اور ان تفصیلیات کا اختیار ہے جو مشائخ نے آداب تلاوت میں لکھے ہیں، جن کی کسی قدر تو جئی بھی ناظرین کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، جن کا خلاصہ صرف یہ ہے کہ بندہ نوکر بن کر نہیں، چاکر بن کر نہیں، بلکہ بندہ بن کر آقا و مالک محسن منوع کا کلام پڑھے۔ صوفیہ نے لکھا ہے کہ جو شخص اپنے کو کراوت کے ساتھ سمجھتا ہے، گاہ و قرب کے مراتب میں ترقی کرتا رہے گا، اور جو اپنے کو رجا عجب کی آداب تلاوت، مسواک اور وضو کے بعد کسی یکسوئی کی جگہ میں نہایت وقار اور تواضع کے ساتھ وہ روح بقبلہ بیٹھے اور نہایت ہی خصوصی حضور قلب اور خصوصی کے ساتھ اس لطف سے جو اسی وقت کے مناسب سے اس طرح پڑھے کہ گویا خود حق سبحانہ وجہ اشما کو کلام پاک سنا رہا ہے۔ اگر وہ معنی سمجھتا ہے تو تدبر و تفکر کے ساتھ آیات وعد و رحمت پر دعائے مغفرت رحمت مانگے، اور آیات عذاب اور وعید پر اللہ سے پناہ چاہے کہ اس کے سوا کوئی بھی چار و شاذ نہیں۔ آیات تنجر یا و تقدیس پر سبحان اللہ کہے، اور آج خود تلاوت میں رونا نہ آوے تو بتکلف رونے کی صحیح کرے۔ ولدہ حالت والجامع لے ماغور من شکوی الہدا بالمدمی ملحراکی۔ ترجمہ: کسی عاشق کے لیے سب سے زیادہ لذت کی حالت یہ ہے کہ محبوب سے اس کا گلہ ہو رہا ہو، اس طرح کہ ان کو آنکھوں سے بارش ہو۔ پس اگر یاد کرنا مقصود نہ ہو تو پڑھنے میں جلدی نہ کرے، کلام پاک کو رحل تکیہ یا کسی اونچی جگہ پر رکھے، تلاوت کے درمیان میں کسی سے کلام نہ کرے، تو اگر کوئی ضرورت پیش ہی آ جاوے تو
कलाम पाक को बंद करके बात करे और फिर उसके बाद औज पढ़कर दोबारा शुरू करे। अगर मजमा में लोग अपने कारोबार में मशगूल हों तो आहिस्ता पढ़ना अफजल है, वरना आवाज़ से पढ़ना उला है। मशाइख ने तलावत के 6 आदाब ज़ाहिरी और 6 बातनी इरशाद फरमाए हैं।